हुकूमत की जानिब से बिजली सार्फिन को प्रोटेक्टिव और नॉन प्रोटेक्टिव टैरिफ लगाने का इक़दाम लाहौर हाई कोर्ट में चैलेंज। अजहर सदीक एडवोकेट ने लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत, चेयरमैन नेपरा, लेस्को समेत दीगर को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त गुजार के वकील ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि हुकूमत ने बिजली के 200 यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन पर प्रोटेक्टिव टैरिफ लगाया है। 200 से ज़ायद यूनिट्स इस्तेमाल करने वाले सार्फिन को नॉन प्रोटेक्टिव टैरिफ लगाया गया। वकील ने दरख्वास्त में नुक्ता उठाया कि शहरियों पर प्रोटेक्टिव और नॉन प्रोटेक्टिव टैरिफ का बोझ डाल दिया गया है। अदालत वज़ारत तवानाई की जानिब से जारी नोटिफिकेशन को वापस लेने का हुक्म दे, जबकि पटिशन के हतमी फैसले तक नोटिफिकेशन पर अमल दरामद रोका जाए। फ्लोर मिल्स इंडस्ट्री का विद होल्डिंग टैक्स के निफाज के खिलाफ 10 जुलाई को हड़ताल करने का ऐलान। अगले 2 रोज़ में हुकूमत के साथ मुज़ाकरात ना हुए तो आटा फिर महंगा हो जाएगा। फ्लोर मिल्स के हड़ताल से थैला 90 रुपये महंगा होने का इम्कान है। महकमा खुराक पंजाब के नोटिफिकेशन के मुताबिक 10 किलो का थैला 900 रुपये है। विद होल्डिंग टैक्स लगने से थैला 990 रुपये का हो जाएगा। फ्लोर मिल्स एसोसिएशन की हड़ताल की सूरत में 1200 फ्लोर मिल्स बंद होने का खदशा है। वफाक और पंजाब हुकूमत एक पेज पर ना आ सके। एक तरफ पंजाब हुकूमत की आटा रोटी सस्ती करने की काविशें, दूसरी तरफ फेडरल हुकूमत ने फ्लोर मिलिंग इंडस्ट्री पर विद होल्डिंग टैक्स आयद कर दिया। पाकिस्तान भर में फ्लोर मिल्स इंडस्ट्री का 10 जुलाई को हड़ताल का ऐलान। हड़ताल की सूरत में मुल्क भर की 1500 फ्लोर मिल्स बंद हो जाएंगी। जराये के मुताबिक लाहौर की 100 से ज्यादा फ्लोर मिल्स भी बंद होंगी। अगले 2 रोज में हुकूमत के साथ मुज़ाकरात ना हुए तो आटा फिर महंगा हो जाएगा। फ्लोर मिल्स की हड़ताल की सूरत में 10 किलो आटे का थैला 90 रुपए महंगा होने का खदशा। महकमा खुराक पंजाब के नोटिफिकेशन के मुताबिक 10 किलो आटे का थैला 900 रुपए का है। जराये के मुताबिक अक्सर जगहों पर 10 किलो आटे का थैला 930 से 950 रुपए के दरमियान बेचा जा रहा। विद होल्डिंग टैक्स लगने से 10 किलो आटे का थैला 990 रुपए का हो जाएगा। चेयरमैन पाकिस्तान फ्लोर मिल्स एसोसिएशन आसम रजा कहते हैं, टैक्स खत्म ना हुआ तो मुल्कगीर हड़ताल होगी। 3 दिन का बैकलॉग पैदा होने से मार्केट से आटा गायब हो जाएगा। इमरान अकबर, लाहौर न्यूज़। वज़ीर खुराक बिलाल यासीन का कहना है कि विटामिन से भरपूर फोर्टिफाइड आटे के इस्तेमाल से बच्चों और ख़वातीन के तिबी मसाइल में वज़ा कमी आएगी। मार्केट में फोर्टिफाइड आटे की ट्रैकिंग का इख्तियार पंजाब फूड अथॉरिटी की लेबॉर्ट्री को है। पंजाब हुकूमत का सूबे भर में फोर्टिफाइड आटे के मुनफरिद थैले मुतारिफ करवाने का ऐलान। वज़ीर खुराक बिलाल यासीन के फ्लोर मिल्स एसोसिएशन के नुमाइंदगान से मुलाकात। इंडस्ट्री को दरपेश मसाइल और अवामी रिलीफ के इक़दाम पर भी गुफ्तगू की गई। एसोसिएशन नुमाइंदगान ने विद होल्डिंग टैक्स के मामले पर विफाक से दरख्वास्त की। बिलाल यासीन का कहना था कि आटा परमिट जारी करने पर करप्शन साबित होने पर मुतल्लिका अफसर के खिलाफ एंटी करप्शन में मुकदमा दर्ज होगा। महकमा खुराक पंजाब ने करप्शन या हेरा फेरी की कोई गुंजाइश नहीं। सेक्रेटरी खुराक मौसम इकबाल सिप्रा, डायरेक्टर फोर्स शुएब भी मुलाकात में मौजूद थे। यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की दस्तयाबी मुमकिन ना हो सकी। सस्ते स्टोर्स पर आटा और घी दस्तयाब है। आम सारिफ के लिए यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की कीमतें बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सारिफ के मुकाबले में बहुत ज़्यादा हैं। यूटिलिटी स्टोर्स की सूरत हाल में बेहतरी न आई। शहर के यूटिलिटी स्टोर्स पर चीनी की दस्तयाबी ताहाल मुमकिन न बनाई जा सकी। आम सारिफ की भी यूटिलिटी स्टोर्स पर दिलचस्पी खत्म होने लगी। सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारिफीन को सस्ती अशिया मिल रही हैं। आम सारफ के लिए यूटिलिटी स्टोर्स के रेट्स मार्केट से भी ज्यादा। आम सारफ ने स्टोर्स पर आना ही छोड़ दिया, जबकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सारफीन की शिकायत भी बेशुमार हैं। आटा भी इधर मौजूद है, घी भी मौजूद है, बकाया चीज़ें मौजूद है, बस चीनी नहीं ईद के बाद इधर आई नहीं ना। चीनी मिल रही आनी चाहिए इधर स्टोर पे, ये ज़रूरी है। घी मिल जाता है, चीनी जब आए कहते हैं होती ही नहीं है ही नहीं है चीनी। तो अगर खाली आटा लेना हो तो खाली आटा भी नहीं देते। पहले कहते हैं राशन थोड़ा सा लें फिर आटा मिलेगा, वैसे आटा नहीं मिलेगा आपको। अगर घर में पैसे आटे जोगे हो तो कैसे हम राशन लें, लेकिन ये ऐसे नहीं करते। कहते पहले थोड़ा राशन लें फिर आपको आटा मिलेगा, वैसे आटा नहीं आपको मिलेगा। चीनी तो मिल ही नहीं रही, 2 मंथ हो गए चीनी मिली ही नहीं है हमें। यूटिलिटी स्टोर्स पर आम सारफ के लिए चीनी 155 रुपए, जबकि बेनज़ीर प्रोग्राम सारफ के लिए 109 रुपए फी किलो है। मार्केट में चीनी 150 रुपए फी किलो तक मिल रही। आम सारफ के लिए 10 किलो आटे का थैला 1420 रुपए, जबकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सारफ के लिए 648 रुपए का है। आम मार्केट में 10 किलो आटे का थैला 950 तक दस्तयाब है। आम सारफ को घी 425 रुपए फी किलो दिया जा रहा है, जबकि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम सारफ को 375 रुपए फी किलो दस्तयाब है। अब सिर्फ बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के सारफ ही यूटिलिटी स्टोर्स पर दिखाई देते हैं।
رمضان المبارک کے بعد سے اسٹورز پر چینی کی سپلائی متاثر ہے۔ کیمرہ مین محمد بلال کے ساتھ زاہد عابد، لاہور نیوز۔ محرم الحرام میں امن و امان کے قیام کے لیے اہم اقدام۔ وزیر اعظم شہباز شریف نے محرم الحرام میں ملک بھر میں فوج کی تعیناتی کی منظوری دے دی ہے۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے پولیس کی معاونت کے لیے فوج اور رینجرز کی خدمات طلب کی تھیں۔ قانون نافذ کرنے والے ادارے محرم الحرام کے پرامن انعقاد کے لیے خدمات انجام دیں گے۔ مجموعی طور پر پنجاب کے لیے فوج اور رینجرز کے 150 کمپنیوں کی خدمات طلب کی گئی تھیں۔ پنجاب بھر میں فوج کے 69 اور رینجرز کی 81 کمپنیاں تعینات کرنے کے لیے مراسلہ لکھا گیا تھا۔ مختلف اضلاع کی ضرورت کے مطابق یکم سے 12 محرم کے دوران فوج کی خدمات طلب کی گئی تھیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس نیشنل ایکشن پلان کے مطابق قومی سلامتی کے لیے جامع اقدامات کا جائزہ۔ محرم الحرام کے دوران سیکورٹی پلان کے حوالے سے غور بھی کیا گیا۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا کہنا تھا کہ محرم الحرام کی حساسیت کا بخوبی اندازہ ہے، ہر امر کا باریک بینی سے جائزہ لے رہے ہیں۔ مجالس کی سیکورٹی یقینی بنانے کے لیے جیو ٹیگ کیا گیا ہے۔ میٹرک کے پوزیشن ہولڈرز کے ناموں کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ تیسری پوزیشن پر مجموعی طور پر 4 امیدوار کامیاب۔ تھرڈ پوزیشن ہولڈر زینب آصف کا کہنا ہے کہ اس کامیابی پر بہت خوشی ہے۔ اس وقت ہمارے نمائندے عاطف پرویز زینب آصف کے ساتھ موجود ہیں۔ جی عاطف، بتائیے گا۔ جی بالکل، لاہور تعلیمی بورڈ کی جانب سے میٹرک کے جو پوزیشن ہولڈرز ہیں ان کے ناموں کا اعلان کر دیا گیا ہے، اور پہلی پوزیشن جو ہے وہ ایان کاشف نے 1200 میں سے 1190 نمبر حاصل کیے ہیں، جبکہ تیسری پوزیشن پر 4 امیدوار ہیں، انہوں نے 1185 نمبر حاصل کیے ہیں۔ ایک پوزیشن ہولڈر جو ہیں تیسرے نمبر کی زینب آصف، ان کے گھر میں موجود ہیں، زینب سے بات کرتے ہیں۔ کیسا لگ رہا ہے اس شاندار کامیابی پر؟ اس کامیابی پر میں بہت زیادہ خوش ہوں، اور میں اپنے پیرنٹس کے ایکسپیکٹیشنز پہ پورا اتری ہوں، اس کے لیے بھی مجھے بہت زیادہ خوشی ہے۔ اور ساتھ میں نے محنت بھی بہت کی ہے، اور میرے ٹیچرز کا بھی اس میں بہت بڑا رول ہے جنہوں نے مجھے پڑھایا تھا، اور ساتھ میرے پیرنٹس اور میرے گھر والوں کی بھی فل سپورٹ تھی مجھے، جس کی وجہ سے میں آج اس لیول پہ پہنچی ہوں۔ کل زینب جو آگے پری میڈیکل میں جانا چاہتی ہے، ان کی والدہ جو ہے وہ بھی ڈاکٹر ہے، انہی سے انسپریشن حاصل کی ہے، تو ان کی والدہ سے بات کرتے ہیں۔ کیا کہیں گی اپنی بیٹی کی کامیابی پر؟ جی اللہ کا شکر ہے کہ جو ہے وہ زینب ایک بہت اچھی جو ہے وہ اسٹوڈنٹ رہی ہے ہمیشہ سے، تو ہمیں ایکسپیکٹڈ تھا کہ جو ہے وہ یہ ضرور بورڈ میں کوئی پوزیشن سیکیور کرے گی، کیونکہ جو ہے وہ ٹاپر رہی ہے یہ ہمیشہ اپنی جو ہے کلاس میں اسکول میں۔ تو باقی محنت بھی اس نے بہت کی ہے، اور جو ہے وہ بہت رسپانسیبل جو ہے وہ بچی رہی ہے۔ مجھے کبھی اس کے لیے جو ہے وہ بہت ایفرٹ نہیں کرنی پڑی، خود سے ہارڈ ورکنگ اور جو ہے وہ موٹیویٹڈ تھی۔ خوشی کا لمحہ ہے، بچوں کی کامیابی والدین کے لیے ایک پراؤڈ مومنٹ ہوتا ہے، کیا کہیں گے آپ؟ جی بالکل، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں جی اس خوشی کے موقع پہ۔ ایک ڈریم ڈے ہے لائف کا، اور اس خوشی کو ایکسپریس کرنا، اس فیلنگ کو ایکسپریس کرنا تو شاید پاسبل نہیں ہے۔ تو ویسے بھی یہ ہماری ایلڈسٹ چائلڈ ہے، تو جو ایک بچوں کی اس طرح کی اچیومنٹ کی خوشی ہے، اس کا فرسٹ ایکسپیرینس ہے، ٹھیک ہے، اور ہم اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آگے بھی اسی طرح کے ایکسپیرینس کرواتا رہے، باقی بچوں سے بھی اور زینب سے بھی، جو اس کے پروفیشنل گولز اس نے سیٹ کیے ہوئے ہیں۔ تمام گھر والے جو ہیں زینب کی کامیابی پر خوش ہیں، نہ صرف گھر والے، تمام رشتہ دار جو ہیں وہ اس کامیابی پر زینب اور ان کے والدین کو مبارکباد دینے آ رہے ہیں، اور ان کے گھر میں آج جشن کا سما ہے۔ جی شکریہ عاطف۔ ہوم اکنامکس یونیورسٹی میں سوشیولوجی اینڈ جینڈر اسٹڈیز کی نئی عمارت کا افتتاح کر دیا گیا۔ افتتاحی تقریب میں صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کی خصوصی شرکت، وائس چانسلر ڈاکٹر فلیحہ زہرا قاسمی اور سینئر صحافی سلمان غنی بھی شریک ہوئے۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات نے ہوم اکنامکس یونیورسٹی میں سوشیولوجی اینڈ جینڈر اسٹڈیز کی نئی عمارت کا افتتاح کر دیا۔ شعبے کی الگ عمارت مختص ہونے سے طالبات اور اساتذہ کو بیٹھنے اور پڑھنے کی بہتر سہولیات دستیاب ہوں گی۔ رانا سکندر حیات کا کہنا تھا کہ ہوم اکنامکس کا مضمون اسکولوں کی طالبات کو بھی پڑھایا جائے گا۔ بہت جلد ہوم اکنامکس یونیورسٹی کے ساتھ محکمہ تعلیم MOU دستخط کرے گا۔ 10 اسکالرشپ میں ذاتی حیثیت میں ہوم اکنامکس کے لیے اعلان کر رہا ہوں۔ کہ ہم اپنے ہائی اسکولز میں کیسے ہوم اکنامکس کی گریجویٹ سے، ان کی پروفیسرز سے، آنریبل VC کے ساتھ ہم ایک MOU کرنے چاہ رہے ہیں اگلے 1-2 ہفتے میں، where they will go and teach our students, or our students will come here, train our faculty
सो स्कूल्स के अंदर भी बच्चियों को ये सारी सहूलतें मिल सकें। वाइस चांसलर डॉक्टर फलीहा ज़हरा काज़मी ने कहा, हमें उम्मीद है कि मौजूदा हुकूमत होम इकोनॉमिक्स यूनिवर्सिटी की तालीम के साथ साथ तरक्याती मंसूबों में भी मदद करेगी। होम इकोनॉमिक्स यूनिवर्सिटी ग्रो कर रही है, यहाँ एडमिशन लें। हम चाहते हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चियाँ प्रोफेशनल डिग्रीज लें और यहाँ आएँ, और पंजाब गवर्नमेंट से भी हमारी रिक्वेस्ट है कि होम इकोनॉमिक्स के बजट में इजाफा करें, जैसे कि हमें सपोर्ट कर रही है पंजाब गवर्नमेंट, इसको मज़ीद बढ़ा दें मिनिस्टर साहब। शोबे की अलग इमारत में एमफिल और पीएचडी तालिबात के लिए स्टेट